अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सबक टीवी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस किस के आगाज में आप लोग देखेंगे दो सिपाही इल्बिलगाय खातून को किले के एक कमरे में लाकर बंद कर देते हैं। इल्बिलगाय खातून कहती हैं, कमीनों, तुम मुझे यहाँ क्यों लेकर आए? तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। वो सिपाही कहता है, बकवास बंद करो, और अपने सिपाहियों से कहता है, इस औरत पर नजर रखो और ये दरवाजे से बाहर न जाए। इसके बाद वो सब वहाँ से चले जाते हैं। इल्बिलगाय खातून कहती हैं, कमीनों, मैं इस किले को तबाह कर दूंगी, इसे तुम्हारा कब्रिस्तान बना दूंगी। इसके बाद वो वहाँ से चले जाते हैं और दूसरी तरफ द्रागोस किले में पहुंच जाता है और उसके सामने वो लूटा गया सोना होता है। इसके बाद द्रागोस यूरानोस से कहता है, तुमने बहुत अच्छा काम किया है यूरानोस, तुमने बहुत अच्छा काम किया, तुमने एतमाद नहीं तोड़ा, तुमने मुझे ना उम्मीद नहीं किया। यूरानोस कहता है, मैं अपने मकसद और आपके लिए मुफीद जंगजू बनने के लिए कुछ भी करूंगा। द्रागोस कहता है, सोना ले लिया, इतना काफी था, लेकिन तुम इल्बिलगाय खातून को भी साथ लाए हो, तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है। यूरानोस कहता है, चलें अब हम चलकर अपनी फतह का इनाम अपनी आंखों से देखें जनाब। इसके बाद यूरानोस नीचे बैठकर वो संदूक खोल देता है। द्रागोस कहता है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। इसके बाद द्रागोस उस सोने को हाथ में उठाता है तो उस सोने को देखकर हैरान हो जाता है। अगले सीन में आप लोग देखेंगे अर्तुगरुल साहब मिकीस के पास आते हैं और कहते हैं, आर्तुग साहब कहाँ हैं? मिकीस कहता है, वो यहाँ नहीं है मेरे आका, वो सुबह टैक्स हवाले करके घर चले गए थे। अर्तुगरुल साहब ये सुनकर और परेशान हो जाते हैं और कहते हैं, शुक्रिया, तुम अपना काम करो। इसके बाद बमसी साहब कहते हैं, मेरे आका आर्तुग साहब कहाँ हो सकते हैं? इतने में वहाँ बेबुलात आता है। अर्तुगरुल साहब कहते हैं, क्या हुआ बेबुलात साहब, तुम गुस्से से आग बगोला हो रहे हो, तुम्हें क्या हुआ है? बेबुलात कहता है, अपने सिपाही इकट्ठे करें अर्तुगरुल साहब, हम किले पर हमला करेंगे। अर्तुगरुल साहब कहते हैं, कौन सा किला? अर्तुगरुल साहब तुर्गुत से कहते हैं, कौन सा किला? तुर्गुत कहते हैं, उन्होंने बेबुलात साहब के काफिले पर हमला किया, उमर कबीले के कुछ सिपाही शहीद कर दिए और हमारा ओगोस सिपाही जख्मी है। अर्तुगरुल साहब तुर्गुत से कहते हैं, वो संदूक के ले गए हैं। और दूसरी तरफ द्रागोस उस सोने को देखकर परेशान हो जाता है। यूरानोस कहता है, क्या हुआ? द्रागोस कहता है, ये सोना नहीं है, ये रंग है, लानत हो, ये तो नकली सोना है। इसके बाद द्रागोस को बहुत गुस्सा आता है। यूरानोस कहता है, ये कैसे हो सकता है जनाब, ये कैसे हो सकता है? दूसरी तरफ अर्तुगरुल साहब को एक ख्याल आता है जिसमें अर्तुगरुल साहब आर्तुग साहब से कह रहे थे, सिपाहियों को बताएं कि वो असली सोने की बजाय नकली सोना रखें जो कि टैक्स के तौर पर लिए गए हैं। अगर द्रागोस वो संदूक छीन भी ले तो इसे नकली सोना मिले ताकि हम टैक्स की रकम को बचा सके। तुर्गुत ने कहा था, अगर वो हमले से बच गए तो क्या होगा आका? तो वो नकली सोने के साथ कोनिया जाएंगे। अर्तुगरुल साहब ने कहा, सिपाही खुफिया रास्ते से असली सोना कोनिया पहुंचा देंगे, आप सोना बेबुलात के हवाले कर दें आर्तुग साहब। इसके बाद अर्तुगरुल साहब का ख्याल खत्म हो जाता है और दूसरी तरफ यूरानोस और द्रागोस बहुत परेशान और गुस्से में होते हैं। यूरानोस कहता है, हमने जल्दी में होने की वजह से सोना देखा ही नहीं, ये नकली सोना है। इसके बाद द्रागोस यूरानोस से कहता है, हिम्मत करो यूरानोस, मैं एक हिम्मत हारे हुए कमांडर को अपने साथ नहीं देखना चाहता, खड़े हो जाओ। यूरानोस कहता है, मैं उनसे इसका बदला लूंगा जनाब। द्रागोस कहता है, अर्तुगरुल साहब ने खेल खेला है, वो होशियार आदमी है, उसने जान लिया कि हम हमला करेंगे। दिमाग का इस्तेमाल एक अच्छा हथियार साबित होता है यूरानोस, इसीलिए तुम्हें अपने दिमाग से काम लेना होगा, ना कि गुस्से से। अब जबकि अर्तुगरुल ने हमारे साथ खेल खेला तो मैं भी उसके साथ एक खेल खेलूंगा। यूरानोस कहता है, हम क्या करेंगे? क्या हम उसे इल्बिलगाय खातून का सर भेजेंगे? द्रागोस कहता है, इल्बिलगाय का सर हमारे किसी काम का नहीं, हमें वो जिंदा चाहिए। अब मेरी बात गौर से सुनो। और दूसरी तरफ अर्तुगरुल साहब बेबुलात से कहते हैं, बगैर सोचे समझे बहादुरी दिखाने का नतीजा सिर्फ नाकामी होती है। बेबुलात साहब, आपने बहादुरी दिखाने की कोशिश की और एक साजिश का शिकार हो गए, आपने अपने सरदार की नसीहत नहीं मानी तो ये मुसीबत आई। अब आपको इस सोने के बारे में अफसोस हो रहा है जो आपके हाथों से निकल गया है ना? बेबुलात कहता है, मुझे सोने की कोई परवाह नहीं अर्तुगरुल साहब, वो मेरी बहन को भी ले गए, इल्बिलगाय खातून को वो ले गए। अर्तुगरुल साहब ये सुनकर परेशान हो जाते हैं। और दूसरी तरफ सुरमा खातून कई कबीले में पहुंच जाती हैं और सिलजान खातून को एक कालीन देती हैं और कहती हैं, एक महाजर ही दूसरे महाजर को समझ सकता है, हम खैमा बनाना जानते हैं, आप जल्द से जल्द खैमा बनाना चाहती हैं, मैंने सोचा कि आपकी कुछ मदद कर सकूं। इसके बाद वो सब वहाँ पर बैठ जाती हैं। और दूसरी तरफ बेबुलात अर्तुगरुल साहब से कहता है, हम आपके पास आए क्योंकि आप हमारे अपने हैं, मुझे सिपाहियों के साथ जाकर किले पर हमला करना है, चलें अपने सिपाहियों को इकट्ठा करें, चलो चले और उन्हें दिखा दें कि मेरी बहन को अगवा करने का क्या अंजाम है। अर्तुगरुल साहब कहते हैं, हम किले नहीं जा रहे। बेबुलात कहता है, आपका क्या मतलब है, हम किले क्यों नहीं जा रहे? हम यहाँ बैठकर उनका इंतजार करें कि वो उसे यहाँ लाएंगे, हाँ, और वो कहेंगे कि हमने इसे गलती से अगवा किया और वो इल्बिलगाय
خاتون کو یہاں لے آئیں گے ہیں؟ ارطغرل صاحب کہتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ تم اپنا غصہ تھوک دو بے بلاد صاحب، اگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم کیلے نہیں جائیں گے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم البلگائے خاتون کو ان کے رحم و کرم پر چھوڑ دیں گے۔ بے بلاد کہتا ہے میں یہاں اس لیے آیا ہوں کہ آپ ہمارے سردار ہیں، میں یہاں مل کر قلعے پر حملہ کرنے آیا ہوں، میں اس کے علاوہ اور کچھ نہیں سننا چاہتا۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں جس نے البلگائے خاتون کو اغوا کرنے کی ہمت کی ہے ہمارے لیے اس نے پہلے سے ہی تیاری کر رکھی ہوگی، اب میں تمہیں مزید نافرمانی کر کے دوبارہ سازش کا شکار ہونے نہیں دوں گا۔ بے بلاد کہتا ہے اسی لیے یہاں بیٹھو اور اس بارے میں صبح تک سوچو، میں نے جو کرنا ہے خود کر لوں گا۔ بے بلاد جانے لگتا ہے۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں بے بلاد صاحب اتنے میں باہر سے عبدالرحمن غازی آتے ہیں اور کہتے ہیں قلعے کا کمانڈر یہاں ہے، اس کے سپاہی بھی اس کے ساتھ ہیں۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں اسے اندر بھیجو لیکن محتاط رہنا۔ بے بلاد کہتا ہے ہم وہاں نہیں جائیں گے، وہ یہاں آئیں گے، تیار رہنا سپاہیوں۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں نہیں، اور دوسری طرف سرما خاتون کئی قبیلے سے چلی جاتی ہیں اور ایک سپاہی حائمہ خاتون کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے میں نے سپاہیوں سے سنا ہے حائمہ خاتون، دو سپاہی جو ارطغرل صاحب کے ساتھ تھے انہیں شہید کر دیا گیا ہے۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں اور ارطغرل صاحب کا کیا ہوا؟ وہ سپاہی کہتا ہے ارطغرل صاحب ان میں نہیں ہے۔ حائمہ خاتون کہتی ہے میں چاہتی ہوں کہ تم ارطغرل صاحب کو جلدی سے جا کر بتاؤ، انہیں بتاؤ کہ سپاہی شہید کر دیے گئے ہیں اور ارطغرل صاحب بھی یہاں نہیں ہے، تمام سپاہی تلاشی شروع کر دیں، چلو جلدی کرو۔ اور دوسری طرف کمانڈر یورانوس سرائے میں ارطغرل صاحب کے پاس پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے ارطغرل صاحب آپ مجھے تلاش کر رہے ہیں؟ ارطغرل صاحب کہتے ہیں تم کون ہو؟ اور دوسری طرف زنگوچ بھی ایک طرف پہنچ جاتا ہے۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں میں نے تمہیں پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ وہ کہتا ہے آپ مجھے نہیں ڈھونڈ سکے کیونکہ آپ مجھے دیکھ نہیں سکے۔ دراگوس یہ سن کر ہنسنے لگ جاتا ہے۔ کمانڈر یورانوس کہتا ہے میں دراگوس ہوں۔ یہ سن کر بے بلاد اور اس کے سپاہی غصے میں آ جاتے ہیں اور بے بلاد اپنا خنجر کمانڈر یورانوس کی گردن پر رکھتا ہے۔ تمام لوگ اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں۔ کمانڈر یورانوس کہتا ہے میں لیف کے قلعے کا نیا حکمران ہوں۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں بے بلاد صاحب پیچھے ہٹ جائیں۔ بے بلاد یورانوس سے کہتا ہے تم نے میرے باپ کو قتل کیا، تم نے میری بہن کو اغوا کیا، میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں بے بلاد صاحب رکیے۔ بے بلاد کہتا ہے میں کیوں رکوں ارطغرل صاحب، کیا یہی ان تمام مصیبتوں کی وجہ نہیں ہے؟ اب اس کا سر قلم کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ اس کے بعد یورانوس اپنے سپاہیوں سے کہتا ہے سپاہیوں ہتھیار پھینک دو۔ تمام سپاہی اپنی تلواریں نیچے کر لیتے ہیں اور ارطغرل صاحب کے سپاہی بھی اپنی تلواریں نیچے کر لیتے ہیں۔ یورانوس کہتا ہے اسے چھوڑ دو ارطغرل، اسے لینے دو، لیکن اگر میرے جسم کے ایک بال کو بھی نقصان پہنچا تو میرے آدمی البلگائے خاتون کا سر تمہارے سامنے پیش کریں گے۔ دراگوس یہ سن کر ہنسنے لگتا ہے۔ یورانوس کہتا ہے چلو تم کیا دیکھ رہے ہو بے بلاد، تمہارا سب سے بڑا دشمن دراگوس تمہارے سامنے کھڑا ہے، میری زندگی یا البلگائے خاتون کی۔ اس کے بعد بے بلاد اس کو چھوڑ دیتا ہے اور ارطغرل صاحب کہتے ہیں سب سے پہلے سب باہر چلے جائیں، میں اکیلے میں بات کروں گا۔ بے بلاد کہتا ہے میں یہیں پر رہوں گا۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں میں نے کہا سب۔ بے بلاد کہتا ہے میرے بابا کو قتل کر دیا گیا، میری بہن کو اغوا کیا گیا، اگر کوئی بات چیت ہوگی تو میری موجودگی میں ہوگی۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں حد پار مت کرو بے بلاد صاحب، البلگائے خاتون آپ کی وجہ سے اغوا ہوئی، اب یہ معاملہ میں خود سنبھال لوں گا، جاؤ مجھے دوبارہ نہ کہنا پڑے بے بلاد صاحب۔ بے بلاد غصے سے آگے بڑھتا ہے اور کہتا ہے آپ کے حکم ہماری روایات اور اقتدار کی عکاسی نہیں کرتی، یہ سراسر نا انصافی ہے، ہم وہ احکامات مانتے ہیں جو منصفانہ ہو، غیر منصفانہ فیصلے کی ہماری نظر میں کوئی اہمیت نہیں۔ ارطغرل صاحب کہتے ہیں میں نے تم سے کہا تھا کہ مجھے دوبارہ نہ کہنا پڑے، میں یہاں کا سردار اعلیٰ ہوں، یہاں روایات بھی میں ہوں اور اقتدار بھی۔ اس کے بعد ارطغرل صاحب اپنے سپاہیوں سے کہتے ہیں سپاہیوں بے بلاد صاحب اور ان کے سپاہیوں کو قید خانے میں ڈال دو۔ تمام لوگ اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں۔ بے بلاد کہتا ہے میں عمر قبیلے کا سردار ہوں، آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے ارطغرل صاحب۔ اس کے بعد ارطغرل صاحب کہتے ہیں لے جاؤ انہیں۔ تمام سپاہی بے بلاد اور اس کے سپاہیوں کو لے جاتے ہیں اور ارطغرل صاحب کہتے ہیں جب تک میں نہ کہوں کوئی قید خانے سے باہر نہیں آئے گا۔ اس کے بعد وہاں پر تمام لوگ چلے جاتے ہیں اور دراگوس بھی ایک طرف چھپ جاتا ہے۔ ارطغرل صاحب یورانوس سے کہتے ہیں اب آپ کی باری، اور دوسری طرف ترگت اور بمسی صاحب بے بلاد کو قید خانے میں لا کر بند کر دیتے ہیں۔ بے بلاد کہتا ہے ارطغرل کیا چاہتا ہے؟ بمسی کہتے ہیں یہ سردار کا حکم ہے بے بلاد صاحب۔ اس کے بعد بمسی صاحب اور ترگت بے بلاد کو قید خانے میں بند کر دیتے ہیں اور وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ بے بلاد اپنے آپ سے کہتے میں دراگوس کے قلعے کو تباہ کر دوں گا، تم سب کو اس کا خمیازہ بھگتنا ہوگا، میں تم سب کو برباد کر دوں گا۔ اور دوسری طرف ارطغرل صاحب یورانوس سے کہتے ہیں تم نے وہ تمام قتل کیے، وہ تمام غلط کام، وہ تمام سازشیں، اور اب البلگائے خاتون کی زندگی تم نے اپنے ہاتھوں میں لے لی ہے، بتاؤ تم کیا چاہتے ہو؟ یورانوس کہتا ہے یہ سب لائس کی وجہ سے ہوا، اس نے میرے احکامات نہیں مانے اور خود سے فیصلہ
फैसले किए। अब मैं खुद आ गया हूँ और जब मैं आया तब मुझे ये सब पता चला, लेकिन वो इतना अहम नहीं था। अगर आप मेरी शर्त मान लें तो मैं इल्बिलगाह खातून को वापस कर दूंगा। अर्तुगरुल साहब कहते हैं तुम्हारी शराइत क्या है? वो कहता है वो सोना जो हमने लिया वो नकली था। आप एक समझदार आदमी हैं, लेकिन मुझे असल सोना चाहिए। इतना ही नहीं बल्कि आप हमारे सबूत आने वाले ताजरों से भी टैक्स नहीं लेंगे और हर साल आप हमें उस अनाज में से हिस्सा देंगे जो आप उगाते हैं। अर्तुगरुल साहब कहते हैं अगर हम ऐसा ना करें तो? यूरानोस कहता है अगर आपने ये सब कबूल ना किया या मैं किले में वापस न जा सका तो इल्बिलगाह खातून की लाश यहाँ आएगी। आप क्या कहते हैं? अर्तुगरुल साहब कहते हैं मैं आज इस बारे में सोचूंगा और बाद में तुम्हें अपना फैसला बताऊंगा। यूरानोस कहता है गौर से सोचिए और कल किले में आइए। अब अगर आपकी इजाजत हो तो मैं जाना चाहता हूँ। अर्तुगरुल साहब कहते हैं द्रागोस रुको, अगर तुम इस जगह से सही सलामत जा रहे हो तो सिर्फ इल्बिलगाह खातून की वजह से। अगर उससे कुछ हुआ तो मैं उस किले को तबाह कर दूंगा और तुम्हारा सर शहंशाह को अपनी फतह के तोहफे के तौर पर भेजूंगा। इसके बाद यूरानोस वहाँ से चला जाता है। इसके बाद कमांडर यूरानोस अपने किले के लिए वहाँ से रवाना हो जाता है। बमसी साहब और तुर्गुत को बहुत गुस्सा आ रहा होता है और अंदर अर्तुगरुल साहब को वो ख्याल आता है जिसमें कमांडर यूरानोस ने कहा मैं द्रागोस हूँ। अगले सीन में आप लोग देखेंगे किले में एक सिपाही इल्बिलगाह खातून के लिए कुछ खाना लेकर आता है और कहता है हमारे आका ने आपके लिए खाना भेजा है, देखो उसने तुम्हारे लिए अपनी ज़र्फ से खाना भेजा है। इल्बिलगाह खातून उस खाने को फेंक देती है। वो सिपाही कहता है दोबारा ऐसा मत करना वरना तुम्हें इसका खमियाजा भुगतना होगा। इसके बाद अगले सीन में आप लोग देखेंगे आर्तुक साहब को होश आ जाता है। बहादुर कहता है आखिरकार तुम्हें होश आ ही गया, तुम मुझे उस संदूक के बारे में बताए बगैर नहीं मर सकते जो तुमने मंगोलों से लिया है। आर्तुक साहब कहते हैं तुम्हारे भौंकने से ये तो वाजे हो गया कि तुम कुत्ते हो, लेकिन मुझे ये बताओ कि तुम्हारे गले में पट्टा किसका है? बहादुर उनको मारता है और कहता है हमारी गर्दन बहुत पतली है आर्तुक साहब, इसमें कोई भी पट्टा नहीं डाल सकता। तुम्हें अपनी जिंदगी की फिक्र करनी चाहिए, तुम्हारी जिंदगी मेरे हाथों में है जब तक तुम बोलते नहीं हो। आर्तुक साहब कहते हैं तुम क्या समझते हो हमारे लिए जिंदगी अहम है? हमारी जुबानें जुल्म और जबर से नहीं खोली जा सकती। वो कहता है तो फिर मैं तुम्हें आहिस्ता आहिस्ता कत्ल करूंगा एक एक करके। पहले तुम्हारी आंखें, पहले मैं गर्म लोहा तुम्हारी आंखों पर रखूंगा, देखते हैं कि तुम कितना साबित कदम रहते हो। और दूसरी तरफ सराय में बमसी साहब अर्तुगरुल साहब से कहते हैं हमने उमर कबीले के तमाम सिपाहियों को कैद खाने में डाल दिया है और हमने बेबुलाद को एक अलग कमरे में रखा है। तुर्गुत कहते हैं हुजूर उस कमीने द्रागोस ने क्या कहा? अर्तुगरुल साहब कहते हैं वो आदमी द्रागोस नहीं है तुर्गुत। तुर्गुत कहते हैं आपको कैसे पता चला? अर्तुगरुल साहब कहते हैं सोगूत में उन तमाम साजिशों और कातिलों के बाद वो इतनी आसानी से सामने नहीं आएगा। उन्होंने उसकी पहचान उस हार में छुपाई थी। यहाँ तक कि हम शहंशाह के दुश्मन थे तो वो शहंशाह के किले पर कब्जा नहीं करेगा। बमसी कहते हैं तो वो आदमी कौन है? अर्तुगरुल साहब कहते हैं द्रागोस ने लाइस के जरिए किले पर राज किया, उसने लाइस के जरिए चालें चली, वो भी लाइस की तरह का उसका ही आदमी है जिसने अपना नाम द्रागोस बताया। बमसी कहते हैं लेकिन मेरे आका उसने अपना तारुफ द्रागोस के नाम से क्यों कराया? अर्तुगरुल कहते हैं उनका मकसद हमें उलझाना है बमसी। जब असल द्रागोस सोगूत में अपने कारनामे कर रहा हो तो वो हमें उस आदमी के साथ उलझाए रखना चाहता है बजाय असल द्रागोस के। तुर्गुत कहते हैं वो वैशी इल्बिलगाह खातून के बदले में क्या चाहता है? अर्तुगरुल साहब कहते हैं असल सोना, टैक्स से छुटकारा और वो अनाज जो हम साल भर उगाते हैं। मैंने उससे कहा कि मैं इस बारे में सोचूंगा, कल मैं किले में उसे अपना फैसला बताऊंगा। बमसी कहते हैं तो मेरे आका क्या हम कबूल करेंगे? अर्तुगरुल साहब कहते हैं हम करेंगे बमसी, हम जरूर करेंगे। जैसा कि वो ये जंग अपनी बेईमानियों के सहारे लड़ रहे हैं तो हम भी बेईमानी कर सकते हैं। अब से हमारा दिमाग ही हमारा हथियार है, वक्त आने पर हमारी तलवारें उन्हें मौत का मजा चखाएंगी। तुर्गुत तुम उन सिपाहियों तक पैगाम भेजो जो सोना कोनिया लेकर जा रहे हैं, वो उसे वापस ले आए। और दूसरी तरफ तारा मिकीस के पास पहुंच जाता है और उससे कहता है वो सोना जो उन्होंने काफिले से लिया वो नकली था। इसके बाद तारा मिकीस को पकड़ लेता है और कहता है क्या तुम ये जानते थे? मुझे बताओ। वो कहता है मुझे नहीं पता, मुझे भी अभी पता चला है, मेरा यकीन करो मैं नहीं जानता था। तारा कहता है सोना सराय से ले जाया गया था तो उन्होंने सराय में उसे तब्दील किया होगा। अगर तुम यही नहीं पता लगा सकते तो तुम करते क्या हो? कमांडर द्रागोस के सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है। अगर तुम अब भी हमारे लिए कुछ नहीं कर सकते तो हर गुजरते वक्त के साथ तुम्हारी बीवी और बच्चा मौत के करीब होते जाएंगे। मिकीस कहता है मुझे करना होगा, मुझे बताओ तुम क्या चाहते हो? तारा कहता है जो कर सकते हो और ये पता लगाओ कि असल सोना कहाँ है और हमारे लिए कोई अच्छी खबर लाओ वरना तुम्हारी बीवी और बच्चा मारे जाएंगे। इसके बाद तारा वहाँ से चला जाता है
और मिकीस भी उसके पीछे चला जाता है। और जैसे ही वो दोनों बाहर आते हैं तो मिर्गन एक तरफ छुपकर उनको देख लेते हैं। इसके बाद तारा और मिकीस वहाँ से चले जाते हैं और मिर्गन को एक ख्याल आता है जिसमें अर्थरोल साहब ने मिर्गन से कहा था, हम जानते हैं कि निकू और ड्यू ड्रागोस के आदमी हैं और हम ये भी जानते हैं कि तारा का भी उनके साथ कोई ताल्लुक है, इसलिए तारा भी मशकूक है, साई की तरह उसका पीछा करो मिर्गन। इसके बाद मिर्गन का ख्याल खत्म हो जाता है और वो अपने आप से कहता है अर्थरोल साहब सही थे, यकीनन वो कुछ कर रहे हैं। और दोस्तों ये किस्त यहाँ पर खत्म हो जाती है। आप देख रहे थे सबक टीवी यूट्यूब चैनल। नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं, तब तक अल्लाह हाफिज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हवा की तेज सरसराहट की आवाज मेरे कानों में आने लगी। बारिश की कुछ बूंदें मेरे चेहरे पर गिरी। मुझे होश आने लगा। मैं बहुत देर तक उठने की कोशिश करता रहा मगर मेरे हवास मुकम्मल तौर पर बेदार न हो सके। काफ़ी देर में इसी हाल में रहा। अचानक मेरे कानों में एक आवाज़ सुनाई दी, अब्दुल्ला उठो, जल्दी करो। मेरा हमदम दरीना मेरे यार सालिह की आवाज़ थी। इसकी आवाज़ ने मुझ पर जादू कर दिया और मैं एकदम से उठ खड़ा हुआ। मैं कहाँ हूँ? मेरा ये पहला और बेसाख्ता सवाल था। तुम भूल गए? मैंने तुमसे कहा था ना, क़यामत का दिन शुरू हो गया है। इसराफील अलैहिस्सलाम दूसरा सूर फूंक रहे हैं। इस वक्त इसकी सदा बहुत हल्की है। अभी इसकी आवाज़ से सिर्फ वो लोग उठ रहे हैं जो पिछली जिंदगी में खुदा के फर्माबरदार में से थे। इसने मेरे कंधे थपथपाते हुए कहा, और बाकी लोग? मैंने इसकी बात काट कर कहा, थोड़ी ही देर में इसराफील की आवाज़ बुलंद होती चली जाएगी और इसमें सख्ती आ जाएगी। फिर ये आवाज़ एक धमाके में बदल जाएगी। इस वक्त बाकी सब लोग भी उठ जाएंगे मगर वो उठना बहुत मुसीबत और तकलीफ का उठना होगा। हमें इससे पहले ही यहाँ से चले जाना है, इसने तेजी से जवाब दिया। मगर कहाँ? ये सवाल मेरी आंखों से झलका ही था कि साले ने इसे पढ़ लिया। तुम खुशनसीब हो अब्दुल्ला, हम अर्श की तरफ जा रही हैं। वो तेजी से कदम उठाते हुए बोला। फिर मजीद तफसील बताते हुए इसने कहा, इस वक्त सिर्फ अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन ही अपनी कब्रों से बाहर निकले हैं। ये वो लोग हैं जिनकी कामयाबी का फैसला दुनिया में ही हो गया था। ये वो लोग हैं जिन्होंने खुदा को बिन देखे मान लिया था, उसे छुए बगैर पा लिया था और उसकी सदा उस वक्त सुन ली जब कान उसकी आवाज़ सुनने से कासर थे। ये लोग उसके रसूलों पर ईमान लाए और उनकी नुसरत और अताअत का हक अदा कर दिया। उनकी वफादारी, अपनी मजहबी शख्सियत, अपने लीडरों, अपने फिरके के अकाबरीन और अपने बाप दादा के अकायद और तासबात से ना थी, बल्कि सिर्फ और सिर्फ खुदा और उसके रसूलों से थी। उन्होंने खुदा परस्ती के लिए हर दुख झेला, हर ताना सुना, हर सख्ती बर्दाश्त की, पाला इखलाक और बुलंद किरदार को अपनी जिंदगी बनाया। खुदा से मोहब्बत और मखलूक पर शफकत के साथ जिंदगी गुजारी अब्दुल्ला। आज इन लोगों के बदले का वक्त है और ये है इनके बदले का आगाज। सालेह की बातें सुनते हुए मेरे चेहरे से हैरत और इसके चेहरे से खुशी टपक रही थी।
मगर मैं तो जन्नत में था। और साले ने हंसते हुए मेरी बात काट कर कहा, मेरे दोस्त वो बरज़ख का ज़माना था, ख्वाब की ज़िंदगी थी। ज़िंदगी असल तो शुरू अब हुई है, जन्नत तो अब मिलेगी। वैसे वो भी हकीकत ही थी। देख लो, तुम्हारी और मेरी दोस्ती वहीं पर से हुई थी। मैंने अचानक सर झटक कर इसे देखने लगा। कुछ मेरी समझ में आ रहा था और बहुत कुछ अभी आना बाकी था। मगर इस लम्हे मैंने अपने आप को साले के हवाले करना ज्यादा बेहतर महसूस किया। साले से मेरी दोस्ती उस वक्त हुई थी जब मैंने मौत के बाद ये ज्यादा दुरुस्त अल्फाज में फानी दुनिया के धोखे से निकलकर हकीकत की दुनिया में कदम रखा था। लोग मौत से बहुत डरते हैं, मगर मेरे लिए मौत एक इंतहाई खुशगवार तजुर्बा थी। मलकुल मौत इज़राइल अलैहिस्सलाम का नाम दुनिया में दहशत की एक अलामत थी, मगर मेरे सामने वो इंतहाई खूबसूरत शक्ल में आए थे। उन्होंने बहुत मोहब्बत और शफकत से मेरी शख्सियत यानी मेरी रूह को मेरे जिस्म से जुदा किया। मेरा जिस्मानी वजूद उस साबिक़ा दुनिया में रह गया और मेरी असलियत उन्होंने इस नई दुनिया में, जिसका नाम आलम बरज़ख था, मुंतकिल कर दिया। बरज़ख का मतलब पर्दा होता है। मलकुल मौत के ज़ाहिर होते ही मेरे और पिछली दुनिया के दरमियान एक पर्दा हायल हो गया, जिसकी बिना पर उस दुनिया से मेरा राब्ता ख़त्म। मैं नहीं जानता था कि मेरी जुदाई के गम में मेरे अहले खाना पर क्या गुजरी थी, लेकिन मुझे यकीन था कि मेरी तरबियत की बिना पर वो खुदा की रज़ामंदी पर राज़ी होंगे। मैं अपनी असल शख्सियत समेत अब एक नई जिंदगी में था। ये बरज़ख की दुनिया थी। इस नई दुनिया में मलकुल मौत इज़राइल ने मुझे जिस शख्स के हवाले किया वो यही साले था। इसके साथ बहुत से खुश शक्ल, खुश लिबास और खुश गुफ्तार फरिश्ते मौजूद थे। इन सब के हाथों में गुलदस्ते, ज़ुबां पर मुबारकबादियाँ और सलामती की दुआएं थी। मुबारक सलामत के इस माहौल में वो सब मिलकर मुझे यकीन दिला रहे थे कि आज़माइश के दिन ख़त्म और जन्नत की अजीम कामयाबी के दिन शुरू हो गए हैं। इस वक्त सालेह ने मुझे ये खुशखबरी दी कि बरज़ख ज़िंदगी का आगाज़ पर मेरे लिए पहले इनाम और परवरदिगार अर्ज़ समावात के हुजूर पेशी है। इसने मुझे बताया कि ये एजाज़ हर शख्स को नहीं मिलता। मेरे लिए ये खुशखबरी जन्नत की खुशखबरी से भी ज़्यादा कीमती थी। इन सब की मईद में मेरा सफ़र शुरू हुआ। ये नई दुनिया थी जहाँ फासले, मकामात, ज़बान, वक्त और मकान के मायने इस तरह बदल गए थे कि वो अल्फाज के किसी जामे में बयान नहीं हो सकते। मैं मस्ती और सरशारी के आलम में ये सफ़र तय कर रहा था कि एक जगह हम रोक दिए गए। ऐलान हुआ कि ज़मीन के फरिश्तों की हद आ गई है, सब यहाँ रुक जाएं। सिर्फ सालेह को मेरे साथ आगे बढ़ने की इजाज़त मिली। आलम समावात का सफ़र शुरू हुआ। जल्द ही हम एक और जगह पर पहुंचकर रुक गए। यहाँ जिब्रील अमीन ख़ास तौर पर मेरे इस्तक़बाल के लिए आए थे। मुझे देखकर वो कहने लगे, दुल्ला तुम मुझसे पहली दफ़ा मिल रहे हो, मगर मैं तुमसे पहले भी कई दफ़ा मिल चुका हूँ। फिर होले से मेरे कंधा थपथपाते हुए बोले,
آقا کے حکم پر کئی دفعہ میں نے تمہاری مدد کی تھی، مگر ظاہر ہے کہ تم اس وقت یہ نہیں جانتے تھے۔ آقا کے الفاظ سے میرے چہرے پر ایک روشنی پھوٹی، جیسے جبرائیل کے نورانی وجود نے الفاظ میں ڈلنے سے قبل ہی پڑھ لیا اور کہا، آؤ چلو، میں تمہیں تمہارے ان داتا سے ملاتا ہوں۔ نبیوں کے علاوہ یہ اعزاز بہت کم لوگوں اور کم انسانوں کو حاصل ہوتا ہے کہ وہ اس طرح بارگاہ تحقیق میں پیش کیے جائیں۔ تم واقعی بہت خوش نصیب ہو۔ ہم آگے بڑھے تو میرے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوا کہ جس کا پوچھ لینا ہی مناسب تھا۔ میں نے جبریل امین علیہ السلام سے عرض کیا، کیا ہم سدرۃ المنتہا کی طرف جا رہے ہیں؟ نہیں، جبریل علیہ السلام نے جواب دیا، پھر مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا، تمہارے ذہن میں غالباً معراج والی بات ہے۔ وہ انبیاء کا راستہ ہے۔ انبیاء کی حضوری کے مقامات بہت اعلیٰ ہوتے ہیں، پھر انہیں مشاہدات بھی کرائے جاتے ہیں۔ تمہارا راستہ بالکل الگ ہے۔ تمہیں صرف بارگاہ الوہیت میں سجدے کا احساس بخشنے کے لیے بلایا گیا ہے، اور غالباً تمہاری وجہ سے صالح کو بھی یہاں تک آنے کی اجازت ملی۔ اس لمحے میں نے صالح کو دیکھا، جس کا چہرہ خوشی سے دمک رہا تھا۔ جبریل علیہ السلام نے گفتگو کے سلسلہ جاری رکھتے ہوئے کہا، خدا کی ہستی لامحدود ہے، اس کے مقامات بھی لامحدود ہیں۔ تمہاری دنیا میں ان مقامات کا کوئی اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ جو کچھ تم دنیا میں جانتے تھے وہ بہت محدود اور کم تھے۔ آج مرنے کے بعد تمہاری آنکھیں کھلی، اب تم وہ دنیا دیکھ رہے ہو جس کے کمالات کی کوئی حد نہیں۔ میں جو کچھ دیکھ رہا تھا واقعی جبریل امین کی سچائی کا ثبوت تھا۔ میں نے دل میں سوچا کہ اللہ کا شکر ہے کہ میں کفر و نافرمانی کے حال میں نہیں مرا، وگرنہ آنکھیں تو اس وقت بھی کھلتی، مگر جو کچھ دیکھنے کو ملتا وہ بہت زیادہ برا اور بھیانک ہوتا۔ جبرائیل علیہ السلام کی معیت میں ہم مختلف مراحل طے کرتے ہوئے حاملین عرش کے قریب پہنچ گئے۔ یہاں نور، رنگ اور روشنیوں کا ایک ایسا حسین اور لطیف امتزاج چھایا ہوا تھا جو بیان کی گرفت سے باہر تھا۔ حاملین عرش کے سر جھکے ہوئے تھے، چہرے پر خفیت کے اثر اور اطمینانیت کا نور پھیلا ہوا تھا۔ جبریل امین نے بتایا، پروردگار کی بارگاہ کا ہر حکم انہی فرشتوں کی وساطت سے نیچے جاتا، اور نیچے والوں کا ہر فعل انہی کے ذریعے عالم پروردگار کے حضور پیش کیا جاتا ہے۔ میں قرب الہی کے اس مقام کو رشک بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ انہوں نے بھی نظر اٹھا کر مجھے دیکھا اور لمحے بھر کے لیے ان کے چہروں پر مسکراہٹ آئی۔ میرا حوصلہ بڑھا، میں نے قدم عرش کی سمت بڑھائے۔ دوستو، اس کہانی کا بھی نیکسٹ پارٹ باقی ہے، تب تک اللہ حافظ۔ ہوا کی تیز سرسراہٹ کی آواز میرے کانوں میں آنے لگی، بارش کی کچھ بوندیں میرے چہرے پر گری، مجھے ہوش آنے لگا۔ میں بہت دیر تک اٹھنے کی کوشش کرتا رہا، مگر میرے حواس مکمل طور پر بیدار نہ ہو سکے۔ کافی دیر میں اسی حال میں رہا، اچانک میرے کانوں میں ایک آواز سنائی دی، عبداللہ اٹھو، جلدی کرو۔
میرا ہمدم درینہ میرے یار صالح کی آواز تھی۔ اس کی آواز نے مجھ پر جادو کر دیا اور میں ایک دم سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں کہاں ہوں؟ میرا یہ پہلا اور بے ساختہ سوال تھا۔ تم بھول گئے، میں نے تم سے کہا تھا نا، قیامت کا دن شروع ہو گیا ہے۔ اسرافیل علیہ السلام دوسرا سور پھونک رہے ہیں۔ اس وقت اس کی صدا بہت ہلکی ہے۔ ابھی اس کی آواز سے صرف وہ لوگ اٹھ رہے ہیں جو پچھلی زندگی میں خدا کے فرمانبردار میں سے تھے۔ اس نے میرے کندھے تھپکاتے ہوئے کہا، اور باقی لوگ؟ میں نے اس کی بات کاٹ کر کہا، تھوڑی ہی دیر میں اسرافیل کی آواز بلند ہوتی چلی جائے گی اور اس میں سختی آ جائے گی، پھر یہ آواز ایک دھماکے میں بدل جائے گی۔ اس وقت باقی سب لوگ بھی اٹھ جائیں گے، مگر وہ اٹھنا بہت مصیبت اور تکلیف کا اٹھنا ہوگا۔ ہمیں اس سے پہلے ہی یہاں سے چلے جانا ہے، اس نے تیزی سے جواب دیا۔ مگر کہاں؟ یہ سوال میری آنکھوں سے چھلکا ہی تھا کہ صالح نے اسے پڑھ لی۔ تم خوش نصیب ہو عبداللہ، ہم عرش کی طرف جا رہے ہیں، وہ تیزی سے قدم اٹھاتے ہوئے بولا۔ پھر مزید تفصیل بتاتے ہوئے اس نے کہا، اس وقت صرف انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین ہی اپنی قبروں سے باہر نکلے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی کامیابی کا فیصلہ دنیا میں ہی ہو گیا تھا۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے خدا کو بن دیکھے مان لیا تھا، اسے چھوئے بغیر پا لیا تھا، اور اس کی صدا اس وقت سن لی جب کان اس کی آواز سننے سے قاصر تھے۔ یہ لوگ اس کے رسولوں پر ایمان لائے اور ان کی نصرت اور اطاعت کا حق ادا کر دیا۔ ان کی وفاداری، اپنی مذہبی شخصیت، اپنے لیڈروں، اپنے فرقے کے اکابرین اور اپنے باپ دادا کے عقائد اور تعصبات سے نہ تھی، بلکہ صرف اور صرف خدا اور اس کے رسولوں سے تھی۔ انہوں نے خدا پرستی کے لیے ہر دکھ جھیلا، ہر طعنہ، ہر سختی برداشت کی، اعلیٰ اخلاق اور بلند کردار کو اپنی زندگی بنایا، خدا سے محبت اور مخلوق پر شفقت کے ساتھ زندگی گزاری۔ عبداللہ، آج ان لوگوں کے بدلے کا وقت ہے اور یہ ہے ان کے بدلے کا آغاز۔ صالح کی باتیں سنتے ہوئے میرے چہرے سے حیرت اور اس کے چہرے سے خوشی ٹپک رہی، مگر میں تو جنت میں تھا۔ اور صالح نے ہنستے ہوئے میری بات کاٹ کر کہا، میرے دوست، وہ برزخ کا زمانہ تھا، خواب کی زندگی تھی، زندگی اصل تو شروع اب ہوئی ہے، جنت تو اب ملے گی، ویسے وہ بھی حقیقت ہی تھی۔ دیکھ لو، تمہاری اور میری دوستی وہیں پر سے ہوئی تھی۔ میں نے اچانک سر جھٹک کر اسے دیکھنے لگا۔ کچھ میری سمجھ میں آ رہا تھا اور بہت کچھ ابھی آنا باقی تھا، مگر اس لمحے میں نے اپنے آپ کو صالح کے حوالے کرنا زیادہ بہتر محسوس۔ صالح سے میری دوستی اس وقت ہوئی تھی جب میں نے موت کے بعد یا زیادہ درست الفاظ میں فانی دنیا کے دھوکے سے نکل کر حقیقت کی دنیا میں قدم رکھا تھا۔ لوگ موت سے بہت ڈرتے ہیں، مگر میرے لیے موت ایک انتہائی خوشگوار تجربہ تھی۔ ملک الموت عزرائیل علیہ السلام کا نام دنیا میں دہشت کی ایک علامت تھی، مگر میرے سامنے وہ انتہائی خوبصورت شکل میں آئے تھے۔ انہوں نے بہت محبت اور شفقت سے میری شخصیت یعنی میری روح کو میرے جسم سے جدا کیا۔ میرا جسمانی وجود اس سابقہ دنیا میں رہ گیا اور میری اصلیت انہوں نے اس نئی دنیا میں، جس کا نام عالم برزخ تھا، منتقل کر دی۔ برزخ کا مطلب پردہ ہوتا ہے۔ ملک الموت کے ظاہر ہوتے ہی میرے اور پچھلی دنیا کے درمیان ایک پردہ حائل ہو گیا، جس کی بنا پر اس دنیا سے میرا رابطہ ختم۔ میں نہیں جانتا تھا کہ میری جدائی کے غم میں میرے اہل خانہ پر کیا گزری تھی، لیکن مجھے یقین تھا کہ میری تربیت کی بنا پر وہ خدا کی رضامندی پر راضی۔ میں اپنی اصل شخصیت سمیت اب ایک نئی زندگی میں تھا۔ یہ برزخ کی دنیا تھی۔ اس نئی دنیا میں ملک الموت عزرائیل نے مجھے جس شخص کے حوالے کیا وہ یہی صالح تھا۔ اس کے ساتھ بہت سے خوش شکل، خوش لباس اور خوش گفتار فرشتے موجود تھے۔
ان سب کے ہاتھوں میں گلدستے، زبان پر مبارکبادیاں اور سلامتی کی دعائیں۔ مبارک سلامت کے اس ماحول میں وہ سب مل کر مجھے یقین دلا رہے تھے کہ آزمائش کے دن ختم اور جنت کی عظیم کامیابی کے دن شروع ہو گئے ہیں۔ اس وقت صالح نے مجھے یہ خوشخبری دی کہ برزخ زندگی کا آغاز پر میرے لیے پہلے انعام اور پروردگار ارض و سماوات کے حضور پیشی ہے۔ اس نے مجھے بتایا کہ یہ اعزاز ہر شخص کو نہیں ملتا۔ میرے لیے یہ خوشخبری جنت کی خوشخبری سے بھی زیادہ تھی۔ ان سب کی معیت میں میرا سفر شروع ہوا۔ یہ نئی دنیا تھی جہاں فاصلے، مقامات، زبان، وقت اور مکان کے معنی اس طرح بدل گئے تھے کہ وہ الفاظ کے کسی جامع میں بیان نہیں ہو سکتے۔ میں مستی اور سرشاری کے عالم میں یہ سفر طے کر رہا تھا کہ ایک جگہ ہم روک دیے گئے۔ اعلان ہوا کہ زمین کے فرشتوں کی حد آ گئی ہے، سب یہاں رک جائیں۔ صرف صالح کو میرے ساتھ آگے بڑھنے کی اجازت ملی۔ عالم سماوات کا سفر شروع ہوا۔ جلد ہی ہم ایک اور جگہ پر پہنچ کر رک گئے۔ یہاں جبریل امین خاص طور پر میرے استقبال کے لیے آئے تھے۔ مجھے دیکھ کر وہ کہنے لگے، عبداللہ، تم مجھ سے پہلی دفعہ مل رہے ہو، مگر میں تم سے پہلے بھی کئی دفعہ مل چکا ہوں۔ پھر ہولے سے میرے کندھا تھپتھپاتے ہوئے بولے، آقا کے حکم پر کئی دفعہ میں نے تمہاری مدد کی تھی، مگر ظاہر ہے کہ تم اس وقت یہ نہیں جانتے تھے۔ آقا کے الفاظ سے میرے چہرے پر ایک روشنی پھوٹی، جیسے جبرائیل کے نورانی وجود نے الفاظ میں ڈلنے سے قبل ہی پڑھ لیا اور کہا، آؤ چلو، میں تمہیں تمہارے ان داتا سے ملاتا ہوں۔ نبیوں کے علاوہ یہ اعزاز بہت کم لوگوں اور کم انسانوں کو حاصل ہوتا ہے کہ وہ اس طرح بارگاہ احدید میں پیش کیے جائیں۔ تم واقعی بہت خوش نصیب ہو۔ ہم آگے بڑھے تو میرے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوا کہ جس کا پوچھ لینا ہی مناسب تھا۔ میں نے جبریل امین علیہ السلام سے عرض کیا، کیا ہم سدرۃ المنتہا کی طرف جا رہے ہیں؟ نہیں، جبریل علیہ السلام نے جواب دیا۔ پھر مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا، تمہارے ذہن میں غالباً معراج والی بات ہے۔ وہ انبیاء کا راستہ ہے۔ انبیاء کی حضوری کے مقامات بہت اعلیٰ ہوتے ہیں، پھر انہیں مشاہدات بھی کرائے جاتے ہیں۔ تمہارا راستہ بالکل الگ ہے۔ تمہیں صرف بارگاہ الوہیت میں سجدے کا اعزاز بخشنے کے لیے بلایا گیا ہے، اور غالباً تمہاری وجہ سے صالح کو بھی یہاں تک آنے کی اجازت ملی۔ اس لمحے میں نے صالح کو دیکھا، جس کا چہرہ خوشی سے دمک رہا تھا۔ جبریل علیہ السلام نے گفتگو کے سلسلہ جاری رکھتے ہوئے کہا، خدا کی ہستی لامحدود ہے، اس کے مقامات بھی لامحدود ہیں۔ تمہاری دنیا میں ان مقامات کا کوئی اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ جو کچھ تم دنیا میں جانتے تھے وہ بہت محدود اور کم تھے۔ آج مرنے کے بعد تمہاری آنکھیں کھلی، اب تم وہ دنیا دیکھ رہے ہو جس کے کمالات کی کوئی حد نہیں۔ میں جو کچھ دیکھ رہا تھا واقعی جبریل امین کی سچائی کا ثبوت تھا۔ میں نے دل میں سوچا کہ اللہ کا شکر ہے کہ میں کفر و نافرمانی کے حال میں نہیں مرا، وگرنہ آنکھیں تو اس وقت بھی کھلتی، مگر جو کچھ دیکھنے کو ملتا وہ بہت زیادہ برا اور بھیانک ہوتا۔ جبرائیل علیہ السلام کی معیت میں ہم مختلف مراحل طے کرتے ہوئے حاملین عرش کے قریب پہنچے۔ یہاں نور، رنگ اور روشنیوں کا ایک ایسا حسین اور لطیف امتزاج چھایا ہوا تھا جو بیان کی گرفت سے باہر تھا۔ حاملین عرش کے سر جھکے ہوئے تھے، چہرے پر خفیت کا اثر اور اطمینانیت کا نور پھیلا ہوا تھا۔ جبریل امین نے بتایا، پروردگار کی بارگاہ کا ہر حکم انہی فرشتوں کی وساطت سے نیچے جاتا، نیچے والوں کا ہر فعل انہی کے ذریعے عالم پروردگار کے حضور پیش کیا جاتا ہے۔ میں قرب الہی کے
इस मकाम को रश भरी नजरों से देख रहा था। उन्होंने भी नजर उठाकर मुझे देखा और लम्हे भर के लिए इनके चेहरों पर मुस्कुराहट आई। मेरा हौसला बढ़ा, मैंने कदम फर्श की सिमत बढ़ाए। दोस्तों, इस कहानी का भी नेक्स्ट पार्ट बाकी है।